जगमङ्गललाई श्रीमान दिनकरण किरण निबोधित नलिन दौल निवेक्षेन कृष्ण काले वर्षन्तु पर्जन्ये पृथ्वी सस्ये शालिनी देशु सब सुवर हितो ब्रह्मा सन्तु निर्भया अपुत्र पुत्रिन सन्तु पुत्रिन सन्तु पुत्रिन निर्धन सदन सन्तु जीवन्तु शरदा सतम तत्रै गङ्गा यमुना च तत्र गोदावरी सिन्धु सरस्वती च तीर्थानि सर्वाणि वसन्ति तत्र यता चुत्तुद्वारा कथा प्रसङ्ग या कुन्दन सारा धमला या शुभ्र वस्त्र वृता या विराट वरदण्ड मण्डितकरा या श्वेत पद्मासना या ब्रह्मा चुत्तर शङ्कर प्रवृत्ति निर्दैवे सदा वन्दिता साङ्गा पातु सरस्वती भगवती निश्चय जड्यापः प्रायण वाचा मन सिद्ध्य बुद्धात्मना प्रकृति स्वभाव करोति इदं सकलं परस्मै नारायणे समर्पित श्री स्वस्तानि देव्यास्तु मस्तु यति भनिसकेपछि कथा सुन्ने जति समस्त श्रोताहरूले पुस्तकको भाषामाथि पुष्पाञ्जली चढाई पुस्तकलाई ढोगो गर्नु र आफ्नो मनको इच्छा पूर्ण कुन भन्ने भनेको र गौती